बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान शफ़क़त अली। कौमी मुजरिमों के ख़िलाफ़ ऑपरेशन दबड़दूश शुरू। कैप्टन सफदर को सिंध पुलिस ने आज गिरफ़्तार कर लिया। उनके ऊपर इल्ज़ाम ये था कि कल उन्होंने बाबाए कौम के मज़ार के ऊपर, जो एक नहायत तक़द्दुस की जगह है, पूरी कौम एहतराम करती है, पाकिस्तान में रहने वाला छोटे से छोटा और बड़े से बड़े मनसब पर बैठा हुआ पाकिस्तानी भी इस तक़द्दुस को पमाल करने की जुर्रत नहीं कर सकता। कल मुस्लिम लीग नून के मरकज़ी लीडरशिप ने, और जिसमें मरियम नवाज़ भी शामिल थी, जब बाबाए कौम के मज़ार के ऊपर हाज़िरी दी, वहाँ पर इन्होंने नहायत बेशर्मी और बेगैरती के साथ तमाम हदें पार कर दी। वहाँ पर हुल्लड़बाजी का मुजाहरा किया, सियासी नारे लगाए गए और इंतहाई वहाँ पर बेहयाई का मुजाहरा किया, जिसके बाद से पूरी कौम का ये मुतालबा था कि बाबाए कौम के मज़ार की हुर्मत को पामाल करने वालों के ख़िलाफ़ ऑपरेशन किया जाए। आज सिंध पुलिस ने FIR दर्ज कर ली है। कानून के मुताबिक बाबाए कौम के मज़ार का तक़द्दुस पामाल करने पर समरी ट्रायल करके कम से कम 3 साल तक की सज़ा फौरी तौर पर सुनाई जा सकती है। अब ये देखें, ये बात करते हैं जमहूरियत की, ये बात करते हैं सिविल सुप्रीमेसी की, ये बात करते हैं आइन और कानून की, जबकि इस मुल्क को बनाने वाला, इस मुल्क को आज़ादी दिलवाने वाला, जिसका नहायत एहतराम है हमारे दिलों में, उसके मज़ार के ऊपर इनको तमाम आइन, कानून और जमहूरियत के तमाम सबक भूल जाते हैं। अब ये इस तरह की हरकत, इस तरह के नारे, इनका जो भगोड़ा, इनका गॉड फादर नवाज़ शरीफ जो लंदन में बैठा हुआ है, वो किसी लंदन की लाइब्रेरी में बैठकर लगाए, लंदन के किसी पब्लिक प्लेस पर बैठकर लगाए। इनकी जमहूरियत को वो लंदन के गोरे किस तरह निकालते हैं, इनका सारा इनकलाब इनको लग पता जाएगा। ये इस तरह के नारे बरतानिया या अमेरिका की किसी इस तरह की जगह के ऊपर लगाएं जिसका अपना एक तक़द्दुस हो, फिर इनको पता चलेगा कि जमहूरियत कहते किसे हैं। जमहूरियत इनके लिए सिर्फ़ और सिर्फ शख्सी इक़्तिदार का नाम है, जमहूरियत इनके लिए बादशाहत का नाम है। अब इनकी जमहूरियत जो भगोड़ा नवाज़ शरीफ मुजरिम जो लंदन में बैठा हुआ अल्ताफ़ हुसैन की तरह पाकिस्तान की फ़ौज को ललकार रहा है, पाकिस्तान की कौम को फ़ौज पाकिस्तान के सामने खड़ा करना चाहता है, कौम और फ़ौज के दरमियान जो गलत फहमियाँ पैदा करके दूरी पैदा करना चाहता है, वो मुजरिम जो इनकलाब की बड़ी बड़ी बातें करता था, ग्वाल मंडी का चे गवेरा, उसका सारा इनकलाब रावलपिंडी के GHQ के एक ब्रिगेडियर की फ़ोन कॉल ने निकाल दिया। अब ये मैं नहीं कह रहा, ये इनकी सबसे बड़ी जमहूरी पार्टनर पीपल्स पार्टी के मरकज़ी रहनुमा एतजाज़ अहसन साहब का कहना है, जो पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला भी रहे हैं, बड़े बड़े आला मनसूबों पर रहे हैं और इस वक्त पीपल्स पार्टी में सीनियरिटी के अंदर टॉप लीडरशिप के में उनको काउंट किया जा सकता है। उन्होंने कल GNN के एक प्रोग्राम में बात करते हुए ये इंकशाफ किया कि नवाज़ शरीफ ने कराची के जलसे से खिताब करना था। मरियम नवाज़ का, नवाज़ शरीफ दोनों का इसरार था, फजलुर रहमान का भी इस पर इसरार था, लेकिन नवाज़ शरीफ को GHQ से एक ब्रिगेडियर की कॉल गई है। ब्रिगेडियर की कॉल जाने के बाद उस ब्रिगेडियर साहब ने नवाज़ शरीफ को मना किया है कि अब आप किसी अवामी जलसे से खिताब नहीं करेंगे, जिसके बाद नवाज़ शरीफ ने अज़ ख़ुद ये फ़ैसला किया। उन्होंने फ़ोन करके आसिफ अली ज़रदारी को बताया कि मैं जलसे से खिताब नहीं करूँगा। बहाना ये बनाया कि मेरा गला ख़राब है। अब भाई, गला गुजरांवाला के जलसे में तो बड़ा ठीक था उनका, गुजरांवाला के जलसे में वो गला फाड़ फाड़ के मुझे क्यों निकाला, जनरल बाजवा जवाब दो, DGI जवाब दो, उस वक्त तो उनका गला बिल्कुल दुरुस्त हो गया था। फिर एतजाज़ अहसन का ये भी कहना था कि कोई इनकलाब नहीं है, कोई जमहूरियत नहीं है, नवाज़ शरीफ एक भगोड़ा है, माजी में भी ये डील करके NRO लेके अपने पूरे टब्बर को लेके जद्दा फरार हो गया। पीछे से इनके जो करीबी साथी जो इनके लिए डंडे खाते रहे, जो इनकी जमहूरियत के लिए मारे खाते रहे, वो जेलों में सड़ते रहे। इन्होंने नाम भी लिया, जिनमें परवेज़ रशीद, ख्वाजा आसिफ, ख्वाजा साद रफ़ीक, जवेद हाशमी और काफ़ी सारे लोग थे।
اور یہ انتہائی بے شرمی کے ساتھ، انتہائی ڈھٹائی کے ساتھ NRO لے کر بڑے بڑے بریف کیس باندھ کر جدہ فرار ہو گئے سارا ٹبر لے کے۔ اور اس مرتبہ بھی انہوں نے بالکل یہی کیا ہے۔ نواز شریف ڈیل لے کر لندن گیا ہے، ڈیل لے کر فرار ہوا ہے، کسی قسم کا کوئی NRO نہیں، کسی قسم کا کوئی انقلاب نہیں، یہ صرف اپنی بیٹی کو لندن بلانا چاہتا تھا۔ جب مزید رعایت لینے میں ناکامی کا سامنا کرنا پڑا تو ان کے اندر کا انقلاب نکل آیا، ان کے اندر کا چی گویرا نکل آیا۔ لیکن اس انقلاب کی اوقات صرف اتنی ہے کہ ایک بریگیڈیئر کی کال کے اوپر نواز شریف کا سارا جو اندر کا چی گویرا اور اندر کا جو نیلسن منڈیلا تھا وہ اپنی موت آپ مر گیا۔ اب فضل الرحمان جو اب نواز شریف کی کمی پوری کرنے پر اتر آئے ہیں، ان کے اندر کا زہر اور ان کے اندر کا بغض بھی نکل آیا، ساری حدیں پار کر دیں۔ کل چونکہ نواز شریف نے کراچی کے جلسے سے خطاب نہیں کیا، وہ ساری کسر فضل الرحمان نے پوری کی اور انہوں نے پاک فوج کو للکارا، جنرل باجوہ کو انہوں نے کہا اور ساتھ یہ دھمکی دی کہ ہم پاک فوج سے اور جنرل باجوہ سے معافی منگوائیں گے۔ کس بات کی معافی منگوائیں گے؟ ان کا کہنا تھا جن قوتوں نے کہا کہ اس جمہوریت کو تسلیم کرو، ہم آپ سے منوائیں گے کہ آپ سے غلطی ہوئی ہے اور آپ سے معافی بھی منگوائیں گے، آئندہ ایسی غلطی آپ نہیں کریں گے، ہم عزت سے زندگی گزارنا چاہتے ہیں، کیا ہم جانور ہیں جو چارہ ڈال دیں اور ہم قبول کریں؟ اب یہ مولوی فضل الرحمان جو اپنے آپ کو مولوی کہتا ہے، اس کی اوقات یہ بات کر رہا ہے جمہوریت کی، یہ بات کر رہا ہے سول سپریمیسی کی، یہ بات کر رہا ہے آئین اور قانون کی، جبکہ اس کی اپنی اوقات ڈیزل کے چند پرمٹ ہیں، اس کی اپنی اوقات 45 لاکھ کی لسی ہے، اس کی اپنی اوقات کشمیر کمیٹی کی چیئرمین شپ ہے، اس کی اپنی اوقات اربوں خربوں کے کروڑوں کے کھانچے ہیں۔ یہ وہی مولوی فضل الرحمان ہے۔ اب پتہ نہیں کس نام کا مولانا، کس وجہ سے اپنے نام کے ساتھ مولانا لگاتا ہے۔ میں نے آج تک اس مولوی کی نام نہاد مولوی، اس کی آج تک کوئی کتاب لکھی ہوئی نہیں دیکھی، میں نے آج تک اسلام کے اوپر کسی قسم کا ریسرچ آرٹیکل نہیں دیکھا، میں نے آج تک اسلام پر کوئی ان کا تحقیقی مقالہ نہیں دیکھا۔ اسلام کے لیے ان کی کون سی خدمات ہے؟ کہتا ہے کہ جناب آزادی کے لیے ہمارے آباء و اجداد نے جنگیں لڑی، جھوٹ بولتا ہے یہ مولوی، جبکہ اس کے جو آباء و اجداد تھے، مفتی محمود اس کا جو باپ تھا، وہ تو بابائے قوم، قائد اعظم اور پاکستان کی آزادی کے سب سے زیادہ خلاف تھا، جو کہ ببانگ دہل کہتا تھا کہ شکر ہے ہم پاکستان بنانے کے گناہ میں شامل نہیں تھے۔ یہ وہی مولوی فضل الرحمان ہے جو مشرف کے ساتھ 10 سال مزے لوٹتا رہا خیبر پختونخوا حکومت کے۔ یہ وہی فضل الرحمان ہے جس نے مشرف کو وردی کے اندر آئینی ترمیم کرنے کی اجازت دی۔ یہ وہی فضل الرحمان ہے جو ماضی میں بے نظیر کے خلاف تبرہ کرتا تھا۔ یہ وہی فضل الرحمان ہے جس نے بے نظیر کی حکومت کے خلاف پہلے فتویٰ دیا کہ عورت کی وزارت عظمیٰ حرام ہے، اور پھر اسی عورت کی وزارت عظمیٰ کے انڈر اس نے وزارتیں لی۔ یہ وہی فضل الرحمان ہے جو ماضی کے اندر ان ڈکٹیٹرز کا حامی رہا۔ آج یہ کہتا ہے کہ میں بہت بڑا جمہوریت پسند بن گیا ہوں، آج یہ کہتا ہے کہ کیا ہم جانور ہیں۔ فضل الرحمان تم جانور سے بھی بدتر ہو۔ اب ان لوگوں کی زبانیں جس حد تک نکل آئی ہیں، ان کی زبانیں کھینچنا پڑیں گی۔ ان لوگوں کے خلاف جس طرح آج کیپٹن صفدر کے خلاف کارروائی کی گئی، بالکل اسی طرح ان فضل الرحمان اور نواز شریف جیسے غداروں کے خلاف کارروائی کر کے ان کے منہ خاموش کروانے پڑیں گے۔ یہ تھی آج کی کچھ اہم ڈیولپمنٹس جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ مجھے شفقت علی کو دیجیے اجازت، انشاءاللہ پھر نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ پاکستان زندہ باد۔